यीशु के बबरकत खूबसूरत और फतेहमंद नाम में जो सब नामों से आला नाम है, आप सब देखने वालों और सुनने वालों की सलामती चाहता हूं। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर रोकस बरकत, गॉस्पेल चैनल यूएई से बाइबल की बातें प्रोग्राम का एक नया सेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं, इस ईमान के साथ कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं और खुदा का जिंदा और पाक कलाम खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। मेरे अजीजों, इसके बारे में लिखा हुआ है, इस नबूवत की किताब को पढ़ने वाले, इस नबूवत की किताब को सुनने वाले और इसके अंदर जो कुछ लिखा हुआ है इस पर अमल करने वाले मुबारक हैं, क्योंकि वक्त नजदीक है। सो मेरे अजीजों, आज का हमारा नया मौजू, आज का हमारा नया टॉपिक, खुदा की जिंदगी से खारिज होने का सबब। सो मेरे अजीजों, इससे पहले अगर आपने हमारा गॉस्पेल चैनल यूएई सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपसे इल्तमास और दरखास्त करता हूं कि प्लीज इसको जरूर सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकॉन को बटन को जरूर दबाएं और फिर इसकी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा खुद देखें, फिर दूसरे लोगों को शेयर करें, ताकि खुशखबरी का ये सिलसिला इसी तरह जारी और सारी रहे और आप भी अरशाद आज़म की तकमील का हिस्सा बन सकें। सो मेरे अजीजों, आए कलाम मुकद्दस की तरफ तवज्जो करें। मेरे अजीजों, जब हम बाइबल मुकद्दस का बखूबी मुतालिया करते हैं तो हमें बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि यीशु अल मसीह का इस दुनिया में आने का मकसद और पर्पस सिर्फ ये था कि हर फर्द बशर हमेशा की जिंदगी पाए, बल्कि कसरत की जिंदगी पाए। मगर कदीम जमाने में भी और आज के दौर में भी बहुत से लोग इस कसरत की जिंदगी से खारिज हो गए और मेरे अजीजों, खारिज होने का सबब इंसान की अपनी कमजोरी की वजह थी। सो मेरे अजीजों, आए कलाम मुकद्दस की तिलावत करते हैं। इफिसस की कलीसिया को पौलुस रसूल का खत है और उसका 4 बाब और उसकी आयत मुबारक 18, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, क्योंकि उनकी अकल तारीख हो गई है, क्योंकि उनकी अकल तारीख हो गई है और वो उस नदानी के सबब से जो उनमें है, और वो उस नदानी के सबब से जो उनमें है अपने दिलों की सख्ती के बायस खुदा की जिंदगी से खारिज हैं। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बायस से बरकत हो। सो मेरे अजीजों, याद रखें कि पौलुस रसूल ने यह खत जो है इफिसस की कलीसिया को उस वक्त लिखा जब वो शहर रोम में रोमी हुकूमत की कैद की हालत में था और तकरीबन ये 60 से 61 सदी के अंदर ये खत लिखा गया। मेरे अजीजों, पौलुस रसूल कैद की हालत में भी कलीसियाओं की फिक्र में है और फिर इफिसस में पौलुस रसूल ने तकरीबन 3 साल क़याम किया और वहां एक कलीसिया की बुनियाद डाली और उसको बड़ी फिक्र थी कि कहीं इफिसस की कलीसिया जो है वो हमेशा की जिंदगी से खारिज ना हो जाए। तो मेरे अजीजों, याद रखें कि खुदा की जिंदगी से खारिज होने की 3 वजूहात हैं, 3 सबब हैं जो पौलुस रसूल जो है उस वक्त की इफिसस की कलीसिया और आज की हर एक कलीसिया को और हर एक फर्द बशर को जो ईमानदार और रासबाज कहलाते हैं उनको ये खत लिख रहे हैं और फरमाते हैं कि उनकी अकल तारीख हो गई है, इसलिए खुदा की जिंदगी से वो खारिज हैं। मेरे अजीजों, आज की इस जदीद दुनिया में भी हम जब दीन मसीहत की दुनिया पर गौर करते हैं तो मेरे अजीजों, बहुत सारे लोग जो हैं उनकी अकल जो है वो तारीख हो चुकी है। जब हम तारीखी का मुतालिया करते हैं तो बाइबल मुकद्दस के अंदर 129 मरतबा तारीखी का जिक्र पाया जाता है। और अकल तारीख क्यों हुई है, इसकी रीजन क्या है? आए कलाम मुकद्दस की तिलावत करते हैं। करंथस की कलीसिया को पौलुस रसूल का दूसरा खत है और उसका 4 बाब और उसकी आयत मुबारक 4, कि आज के दौर में भी बहुत सारे लोगों की अकलों को आज के इस जहान के खुदा ने अंधा कर दिया है, तारीख कर दिया है, जिसकी वजह से लोग आज भी खुदा की हमेशा की जिंदगी से खारिज हैं। करंथस की कलीसिया को पौलुस रसूल का दूसरा खत है, उसका 4 बाब और उसकी आयत मुबारक 4, यानी उन बेईमानों के वास्ते जिनकी अक्लों को इस जहान के खुदा ने अंधा कर दिया है, ताकि मसीह जो खुदा की सूरत में है उसके जलाल की खुशखबरी की रोशनी उन पर ना पड़े। मेरे अजीजों,
آج بھی ابلیس کی یہ کوشش ہے کہ لوگوں کی عقلوں کو طریق کر دیتا ہے تاکہ خدا کے کلام کی خوشخبری کی جو روشنی ہے وہ ان تک نہ پہنچے اور وہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث نہ ہو جائے. اسی سبب سے لوگ جو ہیں وہ ہمیشہ کی زندگی سے خارج ہیں. میرے عزیزو، اسی طرح دوسرا سبب جو خدا کی زندگی سے خارج ہونے کا ہے وہ ہے نادانی کے سبب سے جو ان میں پائی جاتی ہے. اس لیے خدا کی زندگی سے وہ خارج ہے. میرے عزیزو، جب ہم لفظ نادانی کا بائبل مقدس میں مطالعہ کرتے ہیں تو اس کا بائبل مقدس کے اندر ہمیں 11 مرتبہ ذکر ملتا ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ ایک آیت مبارکہ میرے ساتھ مل کر جو ہے وہ تلاوت کریں. تموتیس کے نام پولس رسول کا پہلا خط ہے اور اس کا 2 باب اور اس کی آیت مبارکہ 23. لیکن بے وقوفی اور نادانی کی حجتوں سے کنارہ کر، کیونکہ تو جانتا ہے کہ ان سے جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. اسی طرح امثال کی کتاب اور اس کا پہلا باب اور اس کی آیت مبارکہ 22 جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے، اے نادانو تم کب تک نادانی کو دوست رکھو گے. میرے عزیزو، دوسری جو ریزن ہے وہ ہے نادانی. آج بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ نادانی میں آ کر ہمیشہ کی زندگی سے خارج ہو جاتے ہیں. میں ایک واقعہ آپ کے گوش گزار ضرور کرنا چاہتا ہوں. جب بزرگ ایوب کے اوپر ایک بہت بڑی مشکل پریشانی آئی جس کو آزمائش کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے، تو جب اس کا سب کچھ لٹ گیا، مال دولت اور بیٹے اور بیٹیاں اس جہان فانی سے کوچ کر گئے اور اس کے بدن بھی جو ہے وہ زخمی حالت میں تھا، تو اس وقت اس کی بیوی نے آ کر اپنے خاوند سے کہا، کیا اب تک بھی تو اسی خدا کا شکر ادا کر رہا ہے؟ اور اس نے آگے سے جواب دیا کہ نادان عورتوں کی سی باتیں نہ کر. ایوب کی کتاب اور اس کا 2 باب اور اس کی آیت مبارکہ 9 اور 10 کے اندر یہ بات لکھا ہوا ہے. پر اس نے اس سے کہا کہ تو نادان عورتوں کی سی باتیں کرتی ہے. میرے عزیزو، آج بھی بہت سارے لوگ اپنی نادانی کی وجہ سے، نادانی کی باتوں کی وجہ سے خدا کی ہمیشہ کی زندگی کے خارج ہوئے ہیں. لیکن میرے عزیزو، خداوند یسوع المسیح کا اس دنیا میں آنے کا مقصد اور پرپس صرف ایک ہی تھا کہ لوگ زندگی پائیں، بلکہ کثرت کی زندگی پائیں. اور اسی طرح تیسری بات جو خدا کی ہمیشہ کی زندگی سے خارج ہونے کا سبب ہے وہ ہے اپنے دلوں کی سختی کے باعث. دلوں کی سختی کے سبب سے خدا کی زندگی سے آج بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ خارج ہیں. قدیم زمانے میں بھی بہت سارے لوگ اپنے دل کی سختی کی وجہ سے ہمیشہ کی زندگی حاصل نہ کر سکے، اور آج کے دور میں بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے دل بڑے سخت ہیں. عزیزو، آئیں میرے ساتھ مل کر ایک آیت مبارکہ تلاوت کریں. یرمیہ نبی کا صحیفہ اور اس کا 16 باب اور اس کی آیت مبارکہ 12. اور تم نے اپنے باپ دادا سے بڑھ کر بدی کی، کیونکہ دیکھو تم میں سے ہر ایک اپنے برے دل کی سختی کی پیروی کرتا ہے اور میری نہ سنی. اسی طرح یرمیہ نبی کا صحیفہ اور اس کا 13 باب اور اس کی آیت مبارکہ 10. پر شریر لوگ جو میرا کلام سننے سے انکار کرتے ہیں اور اپنے ہی دل کی سختی کے پیرو ہوئے اور غیر معبودوں کے طالب ہو کر ان کی عبادت کرتے اور ان کو پوجتے ہیں، وہ اس کمر بند کی مانند ہیں جو کسی کام کا نہیں. میرے عزیزو، کلام مقدس ہماری رہبری اور رہنمائی کرتا ہے کہ جو اپنے دل کی سختی کے باعث اپنے دل کی من مرضی کرتے ہیں اور وہ اس کمر کس کی مانند ہیں جو کسی کام کا ہی نہیں ہے. سو میرے عزیزو، یہ خدا کی زندگی سے خارج ہونے کے 3 سبب ہیں. نمبر 1، ان کی عقل طریق ہو چکی ہے نادانی کے سبب سے جو ان میں ہے اپنے دلوں کی سختی کے باعث. خدا کا بیٹا اس دنیا میں صرف اسی لیے ظاہر ہوا کہ ہر فرد بشر ہمیشہ کی زندگی پائے، بلکہ کثرت کی زندگی پائے. جب ہم یوحنا
रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस और उसका 3 बाब और उसकी आयत मुबारका 36 का मुतालिया करते हैं, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, जो बेटे पर ईमान लाता है हमेशा की जिंदगी उसकी है, लेकिन जो बेटे की नहीं मानता जिंदगी को ना देखेगा बल्कि उस पर खुदा का गजब रहता है। मेरे अजीजों, मैं आज आपको इनकरेज करना चाहता हूं, यीशु मसीह ही है खुदा की तरफ से हमेशा की जिंदगी बनकर इस दुनिया में आए हैं। अगर इससे पहले आपने यीशु अल मसीह को कबूल नहीं किया तो मेरे अजीजों, मैं आज आपको दावत देना चाहता हूं। अगर आप चाहते हैं कि आप खुदा की हमेशा की जिंदगी के वारिस हो जाएं, उस हमेशा की जिंदगी से खारिज ना हो, तो मेरे अजीजों, आज ही नजात का दिन है, आज ही तौबा का दिन है, आज ही अपनी जिंदगी का यू टर्न लेने की जरूरत है। अपनी पुरानी इंसानियत को उसके कामों समेत उतार दें और नई इंसानियत को पहन लें और हमेशा की जिंदगी के वारिस हो जाएं। खुदा आप सबको इस हमेशा की जिंदगी को हासिल करने की तौफीक अता फरमाए।